अस्सलामु अलैकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले हमारी यही दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात बे औलादों को औलाद, बेरोज़गारों को रोज़गार और बीमारों को शिफा अता फ़रमाए अपने प्यारी रहमत के सदक़े। आज जिस टॉपिक पर हम बात करेंगे वो है दिमागी खुश्की। क्या दिमागी खुश्की का इलाज है? क्यों होती है? जिसे डॉक्टर लोग और हज़ारों लोग डिप्रेशन की दवाइयाँ खा कर अपने जिस्म का बेड़ा गर्क कर बैठते हैं। डिप्रेशन वाले मरीज़ को जितनी भी मेडिसिन दी जाती है वो गर्म और खुश्क होती है। तो क्या ये बात सच है कि डिप्रेशन वाले मरीज़ को ग़ज़ा और अद्वियात गर्म और खुश्क दी जाए? आज इसी टॉपिक पर अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये गुफ्तगू है और उम्मीद करते हैं कि 60 साल पुराना मरीज़ भी अगर डिप्रेशन में है, इंशाअल्लाह मालिक शिफा बख्शेगा अपने प्यारे हबीब के सदक़े। सबसे पहले हम रोशनी डालेंगे कि डिप्रेशन होता क्यों है। डिप्रेशन 3 किस्म का होता है। सबसे पहले तो अपने सीने का तावीज़ इस बात को बना लीजिए कि डिप्रेशन पहला इब्तदा जो है वो इंसान के जिगर की हीट और खून की हीट से इब्तदा और जन्म लेता है। जब इंसान के जिगर मैदे मसाने में खुश्की और गर्मी होती है तो इंसान के तमाम वाइट सेल भी हीट पकड़ना शुरू करते हैं, मसाम बंद हो जाते हैं। अगर औरत को ये मसला है तो 3 चीज़ें उसमें ज़ाहर होना शुरू हो जाएंगी: लकोरिया, कमर की दर्द, पट्ठों का खचाव। अगर यही मर्ज़ मर्द में शामिल है तो सबसे पहले ज़कावत और उसके बाद मसाने का पेशाब और ज़बान पर चीरे। सबसे पहले मैं यही बताना चाहता हूँ कि दूसरे नंबर पर डिप्रेशन, इसमें इंसान भूल जाता है। सर में दर्द रहता है 3 तरह का। ये सामने वाले हिस्से में अगर दर्द रहे इसे मावूल कहा जाता है, और कई बार इतनी जगह में दर्द होता है कान भी दर्द करता है साथ। कई दफ़ा दर्द दिन में होती है, और एक दर्द ये है जिसे वाआद कहा जाता है, ये पीछे, ये जैसे जैसे दिन धीरे धीरे गुज़रता है दर्द भी शुरू होती है और सारी रात चिनके मारती हैं। इंसान के सर में ऐसा लगता है जैसे को हथौड़ी के साथ किल ठोक रहा है। और सबसे ख़तरनाक जो मर्ज़ है, डिप्रेशन की आखिरी स्टेज कह लीजिए इसे, इसमें इंसान को क्या महसूस होता है कि खौफ बहुत ज़्यादा आता है। अंधेरे से खौफ इतना, कोई पटाखा भी बाहर चले तो इंसान की जान पे बन आती है कि पता नहीं फायर चल गया है। यकदम तबकना, खौफ आना ऊंचाई से भी और पानी से भी। ऐसे बुज़दिल बंदे को जब भी ख्वाब आएगा, पानी देखेगा या ख़तरनाक चीज़ देखेगा तो सुबह उठकर किसी को बता नहीं पाएगा, भूल जाएगा। डरौने बंदे को भाई, डरौने ख्वाब जो हैं ये डिप्रेशन वाले इंसान को कमज़ोरी में बहुत ज़्यादा आते हैं। खौफ बहुत ज़्यादा आएगा उसे और डर बहुत ज़्यादा महसूस होगा। तन्हाई में बहुत दूर की बात सोचेगा लेकिन सुबह उठ के भूल जाएगा। हर वक्त एक खौफ का लगा रहना, हर वक्त दिल में ख्याल आते रहने वसवसे, और जहन परेशान रहना, जहन में एक बुरी से बुरी सोच का बबस्त हो जाना और उस बात को जहन से ना निकालना। और ऐसे होता है कि कई कई दिन नींद नहीं आती ऐसे मरीज़ को। तो प्लीज़ काइंडली अपने जिस्म से मोहब्बत करें और उन डॉक्टरों से, झूठों से, जो वादा करते हैं डिप्रेशन का, मैं एक ही बात कहूँगा कि डिप्रेशन का इलाज डॉक्टरी में नहीं है भाई। 50 साल भी आप दवाइयाँ खाते रहें तो डॉक्टर का बस एक ही बहाना होगा, आप टेंशन लेंगे। टेंशन लेते हैं भैया, टेंशन लेते हैं भाई। टेंशन दुनिया में है तो इंसान ले रहा है। अगर मैं टेंशन ले रहा हूँ तो कम से कम मेरे वजूद के अंग भी तो साथ काम करने चाहिए। और ऐसे पढ़े लिखे बेवकूफ़ लोग मैं देखता हूँ जो एंटीबायोटिक डोज खाते हैं, टीके, गोलियाँ, बहुत ज़्यादा गोलियाँ। चैलेंज है मेरा, अगर कोई डॉक्टर मेरी वीडियो को देख रहा है कि डॉक्टरी लाइन में कोई भी ऐसी एक गोली का मुझे नाम बता दीजिए जिसकी तासीर ठंडी हो गई। ऐसे इंसान का हिसाब उजरात नफ्स और ख़ास करके नफसियाती सोच जो है वो मुज़रे अफराद उजरात बन जाती है।
کبھی کبھار پٹھوں کا کھچاؤ، سر میں درد رہنا، یہ والا حصہ درد کرتے رہنا، کمر میں درد، پٹ پنیوں کا کھینچے رہنا، رات کو نیند نہ آنا، ڈپریشن، خوف میں رہنا، دماغی خشکی سے کہا جاتا ہے۔ اور دماغی خشکی کیوں ہوتی ہے؟ تیسری سٹیج پر جا کر دماغ کے اندر جو حرام مغز ہوتا ہے یہ انسان کا مادہ جو ہے باہر نکالنا شروع کرتا ہے۔ دماغ کی شیزانوں کا خشک ہو جانا، خون کی رفتار کو کم کرنا، یہ حرام مغز کا کام ہے۔ اور خشکی جب چوتھائی حصے ذہن میں جا کے پپست ہوتی ہے تو انسان کو بس بسے، خوف، ڈپریشن، نیند کا نہ آنا، بھوک کی کمی، اور بار بار بھوک لگے گی، بندے کو کھائے گا کچھ نہیں، 2-4 نوالے سے پیٹ بھر جائے گا۔ یہاں تک میں نے دیکھا ہے کہ ڈپریشن والا انسان اپنے بچوں کے ساتھ بڑا برا سلوک کرتا ہے، لیکن اسے پتہ نہیں ہوتا۔ شور اسے پسند نہیں ہوگا، تنہائی میں وہ خوش رہے گا اور ڈر سا بھی لگا رہے گا۔ کچھ ڈپریشن والے اپنی وائف کو طلاق دینے کے لیے پھرتے ہیں، اتنا پریشان رہتے ہیں، اگر پیار کے ساتھ بھی۔ اگر انہوں نے کہا کہ پانی کا گلاس لے کر آؤ تو بیوی اگر پانی کا گلاس لے کر آئی ہے تو پھر بھی نقص ہے، کیوں اتنی لیٹ کیوں لے کر آئی ہو؟ میں نے کہا ہے تم بالکل ٹھیک نہیں ہو، حالانکہ وہ سارے کام ٹھیک کرتی ہے۔ تو یہ ڈپریشن کی نشانی نہیں ہے، یہ 2 وجہ سے مسئلے درپیش ہوتے ہیں، یا تو تعویذوں کے نقص سے، اور یہاں انسان کے حرام مغز کے ساتھ ناڑ ہوتی ہے مین، جسے پانس کہا جاتا ہے، اس میں خشکی کا جمع ہو جانا۔ تو پلیز کائنڈلی میرا واٹس ایپ نمبر میرے کندھے پر میرا مونوگرام آ رہا ہے، ڈسکرپشن میں بھی ہے، تو گھر بیٹھے آپ اپنا علاج بے خوف ہو کر کریں، اور میں وعدہ کرتا ہوں انشاءاللہ آپ کو نیند دوسرے دن ہی آئے گی، وسوسے، ذہن پریشان نہیں ہوگا، ڈپریشن نام کا لفظ جو ہے آپ کی زندگی سے ایسے کاٹ کے پھینک دوں گا جیسے کبھی ہوا نہیں تھا۔ عملیات، وظیفہ، کسی بھی طریقے کا جادو ٹونا اگر گھر پر یا آپ پر ہے تو فی سبیل اللہ استخارہ کروا سکتے ہیں۔ جلدی کیجیے، کہیں دیر نہ ہو جائے۔ اپنے پیارے ہاتھوں سے اپنا موبائل اٹھائیے، اور میرا نمبر آ رہا ہے مونوگرام کے ساتھ، جلدی سے اپنا نام لکھ کر میرے واٹس ایپ پر کریں، میں استخارہ بھی کر دوں گا اور دیکھ بھی لوں گا کہ تعویذوں کا نقص تو نہیں ہے، اور دوا واٹس ایپ پر الحمدللہ آپ کو بتا دی جائے گی۔ اور پہلے دن جسم کی گرمی، خشکی، ہیٹ، دماغی خشکی انشاءاللہ 48 گھنٹے کے اندر اندر ختم۔ اور اب وہ رابطہ لوگ کریں جو ڈاکٹر کہتے ہیں کہ یہ ڈپریشن ہے، 20 سال سے دوائیاں کھا رہے ہیں، نیند نہیں آتی بھائی، چڑچڑا پڑنا ہے، خوف بڑا آتا ہے، غصے میں بہت زیادہ انسان آتا ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، اتنی دیر تک اجازت، اللہ نے چاہا پیارے حبیب کے صدقے دعا کیجئے گا، اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے۔ اور پلیز میں یہ نہیں کہوں گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، کیونکہ دنیا میں کچھ لوگ ہیں جو کھانے کے لیے ہی جیتے ہیں، اور کچھ لوگ ہیں جو جینے کے لیے کھانا کھاتے ہیں۔ ایسے بیوقوف شخص کو جسے اپنی مرض کے علاوہ دوسرا، اپنی تکلیف کے علاوہ دوسرا شخص نہیں نظر آتا، تو میں ایسے بندے کو نہیں کہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ مولا علی کا فرمان ہے کہ جس کے دل میں درد نہ ہو اسے کبھی احساس انسانیت کا نہیں ہو سکتا۔ فیصلہ آپ پر ہے، اگر آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے یا نہ بھی کریں تو میں آپ کے لیے دعا کروں گا، لیکن یہ چینل ان لوگوں کے لیے بنایا گیا ہے جو ہزاروں روپیے لگا کر بھی آج تک پریشان ہیں۔ میرا وعدہ ہے خاندانی الحمدللہ نسخے ہمارے کسی بھی ویڈیو کو آپ دیکھیں ہمارے چینل پر عظمتہ، میں ویڈیو ہی وہ اپلوڈ کرتا ہوں جو ہزاروں لوگوں پر الحمدللہ میں استعمال کرتا ہوں نسخے، اور میں نے کتابوں سے پڑھا نہیں ہے، سنی سنائی بات میں نہیں کرتا، ہڈ اور جگ بیتی بات ہے میری، اور میرے نسخے کا چیلنج ہے میرا، کوئی ڈاکٹر، حکیم، طبیب، سنیاسی تک بھی کوئی چیلنج کرے میں ذمہ دار ہوں گا۔ اللہ